अस्सलाम वालेकुम। मुर्गियां दिन ब दिन अंडों की तादाद कम कर रही हैं, तो दीगर अवामल के साथ साथ इस तरफ भी गौर कीजिएगा। अंडे देने वाली मुर्गियों की ये हालत उन्हें लगातार उकताहट और बेजारगी में रखती है। ऐसे हालात में गीली रुई या प्लास या नीम गर्म पानी में से किसी एक का भी इंतखाब मसले का हल निकालने के लिए मददगार होगा। जैसे ही इस तरह की मुर्गी देखें, प्लास की मदद से ऊपर नीचे दाएं बाएं इस तरह से हल्का हल्का दबाएं कि दबाव सिर्फ मट्टी की गेंदों पे पड़े, उंगलियां दर्द में मुब्तला ना हों और ना ही जख्म हो। गेंदों के दरमियान हला बनते ही उन्हें उतारते जाएं या काटन को गीला करके कुछ सेकंड्स के लिए मड बाल पे लपेट दें और आहिस्ता से रोड़ियां उतारें, या फिर कुछ सेकंड्स नीम गर्म पानी में रख के नरम होने पे इन मड बाल्स को, इन रोड़ियों को उतार लें। अगर आप पुराने फार्मर हैं, आपके फ्लाक में ऐसा हुआ है, तो मुस्तकबिल में ऐसी हालत रोकने के लिए अपने पास साजो सामान मुहैया रखें, और अगर नए हैं तो तब भी इसकी वजूहात, नुकसानात और ज़रूरी सरगर्मियों का इल्म रखना ज़रूरी है। ज़्यादा नमी वाले मौसम में या बिस्तर को सही तरीके से मैनेज करने के मामले में गैर जिम्मेदारी का मुजाहरा करना हमारे चिकन्स के पंजों, उंगलियों में मट्टी की गेंदें या रोड़ियां बना देता है, खसूसन तब जब काफ़ी अरसे से, काफ़ी हफ्तों से या एक डेढ़ माह से आपके चिकन्स को लगातार इसी जगह पर रहना पड़े और आपकी तवज्जो ज़रा भी उस तरफ ना आए। मसलसल तनाव वाली गैर आरामदेह हालत रोड़ियों की शक्ल में पैदा होना शुरू हो जाती है। इन रोड़ियों में बहुत से जरसूमें, कीड़े, तफैलिए वगैरह अपना मस्कन बना लेते हैं और हमारी मुर्गियों की सेहत की खराबी का बायस बनते हैं। सियाने हजरात पहले से ही पेशगी तैयारियों में खुश्क बिछाली का, खुश्क बिस्तर का जहीरा करते नजर आते हैं, जिसे बवक्त ज़रूरत बगैर किसी ताहीर के इस्तेमाल में लाया जा सके ताकि मड बाल्स ना बने। वो हजरात पंजियों का, रैकर वगैरह का बंदोबस्त करके रखते हैं, या मुर्गी खाना की बनावट इस तरह की होगी कि बआसानी सूरज की रोशनी अंदर ज़्यादा से ज़्यादा हिस्से पे आ सके, हवा का गुजर आसान हो, ताकि बिस्तर को काफ़ी हद तक खुश्क रखना आसान रहे। जैसे ही चिकन्स की ये हालत होती है, उसके बाद उन्हें चलने फिरने, खुराक पाने तक रसाई में दुश्वारी का सामना होता है, और वक़्त के साथ साथ ये चिकन्स कमज़ोर होते जाते हैं। कुछ अरसे बाद कूत मदाफ़त भी कमज़ोर होने लगती है। हम इन्हें दूसरे अमराज के साथ तशबीह दे रहे होते हैं कि सोकड़ा है, किसी ख़ास मर्ज़ की वजह से चंडी बनने लगी है, वायरस की वजह से अमवात हो रही हैं, या फिर अंडे कम होने की वजह कोई और बैक्टीरिया है। तो असल वजह की जानब हमारी तवज्जो नहीं जाती। वजह ये होती है कि हम बिस्तर को अच्छी तरह से मैनेज नहीं कर रहे होते। पंजों, उंगलियों, टोज़ के साथ चिमटे हुए केक्स, बॉल्स, गेंदें, रोड़ियां लगातार इन चिकन्स को तनाव में रखते हैं, और इनमें मौजूद माइक्रोब्स हमारे चिकन्स को स्ट्रेस में रख के उनकी कारकर्दगी को ख़राब कर रहे होते हैं। लिहाजा रोज़ाना की बुनियाद पे बिस्तर का मुआयना करना, अगर आपको वो गीला फील होता है, आपको ऐसे लगता है कि इसमें मॉइस्चर लेवल बढ़ता जा रहा है, तो आपको उसे या तो रिप्लेस करना चाहिए, या फिर उसमें दूसरा खुश्क बिस्तर मिक्स करना चाहिए, या हवा के गुजर को, यानी कि वेंटिलेशन को इम्प्रूव करने की ज़रूरत है। क्योंकि पंजे साफ रखना आपकी मशकों का, आपकी रोज़ाना की सरगर्मियों का हिस्सा होना चाहिए। हर रोज़ इस तरह के चिकन्स को पकड़ के उनको प्लास की मदद से या दूसरे ज़राए इस्तेमाल करते हुए उनकी रोड़ियों को उतारना, ये निस्बतन टाइम कंज्यूमिंग है। आपका इसके ऊपर ज़्यादा वक्त लगने वाला है, और भी ढेर सारे काम होते हैं। तो क्यों ना हम पहले से ही एहतियाती तदाबीर पे चलें, जिस हवाले से मैं तकरीबन हर वीडियो में बात कर रहा होता हूँ। अक्सर बेशतर देखने में आता है कि जैसे ही सर्दियों का आगाज़ होता है, जिन फार्मर्स ने पहले से ही देखभाल बेहतरीन पैमाने पर रखी थी, उनकी मुर्गियों में अंडों की पैदावार बहुत अच्छी होती है। लेकिन जैसे जैसे सर्दियां आगे चल रही होती हैं, नवंबर, दिसंबर, जनवरी और दूसरे महीने की जानब, उस वक़्त अंडों में मसलसल कमी होती नज़र आती है। तो दीगर अवामल जिनका मैंने जिक्र किया था, फीडिंग, बहुत ज़्यादा सर्दी, टेम्परेचर मैनेज ना कर पाना, इसके साथ साथ अगर गौर किया जाए तो आपको अपनी मुर्गियां अपनी एक टांग ऊपर उठा के खड़ी होती नजर आती हैं। उसकी वजह या तो नीचे से उन्हें सर्दी आ रही होती है, या फिर वो इन रोड़ियों से, इन गेंदों से बहुत ज़्यादा तंग हो रही होती हैं। और ये एक स्ट्रेस है। किसी भी किस्म का स्ट्रेस फ्लाक के ऊपर आ जाए, जो एक अच्छी खासी प्रोडक्शन आपका दे रहा हो, तो उसके अंदर उसकी पैदावारी सलाहियत का मुतासर होना, अंडों में कमी होना, ये एक आम सी बात हो जाती है। हालांकि बाज़ का हमारी इस तरफ तवज्जो नहीं आ रही होती। हम ये समझ रहे होते हैं
کہ شاید بہت زیادہ ایکسٹریم ویدر کی وجہ سے, بہت زیادہ سردی کی وجہ سے ہمارے چکنز اپنی انرجی مینٹین نہیں کر پاتے. لہٰذا یہ سارے کے سارے عوامل آپ کے چکنز کی پیداواری صلاحیت کو منفی انداز میں یا مثبت انداز میں متاثر کر رہے ہوتے ہیں. اور بعض اوقات یہ صورتحال ہوتی ہے کہ جتنے لمبے عرصے تک یہ والی روڑیاں, یہ والے مڈ بالز وہاں پہ موجود رہتے ہیں, اتنی زیادہ وہاں پہ نیچے کی جانب جو سکن ہوتی ہے وہ ڈیمیج ہونا شروع ہو جاتی ہے. اور اسی سکن کا ڈیمیج ہونا آپ کے چکنز کو آہستہ آہستہ لنگڑے پن کی جانب لا رہا ہوتا ہے, لیمنس کی جانب لا رہا ہوتا ہے. اگر کسی وجہ سے یہ روڑی بہت زیادہ خشک ہو کے خود بھی اتر جائے تو تب تک اندر کی جانب سکن پہ موجود ٹیشوز اتنے زیادہ خراب ہو چکے ہوتے ہیں کہ آپ کے چکنز کی صحت, ان کا جسمانی وزن پہلے کی نسبت کافی زیادہ نیچے گر چکا ہوتا ہے. اسی لیے میں عرض کر رہا ہوتا ہوں کہ اگر آپ نے فلاک گرمیوں میں ڈالا ہے, آپ کی مرغیاں بہت جلد انڈوں پہ آنے والی ہیں, تو جیسے ہی موسم سرما کا آغاز ہونے لگتا ہے اس وقت آپ نے نیچے موجود بستر کی تعداد میں, اس کی وڈتھ میں اضافہ کرنا شروع کر دینا ہے. کیونکہ جتنا نیچے کی جانب موجود بستر کی تعداد کم ہوگی, جتنی اس کی موٹائی کم ہوگی, اتنا اس کے خراب ہونے کے امکانات زیادہ ہوتے ہیں. اسی لیے میں شیئر کر رہا ہوتا ہوں کہ جو بھی آپ خوراک اور پانی کے برتن رکھتے ہیں, اگر آپ کے پاس اس طرح کے پانی کے برتن ہیں کہ جو برڈ گرا سکتے ہیں بآسانی, اس کے اوپر بوتلیں لٹکائیے گا, یا کوئی ایسے آپ نے ڈرنکر وہاں پہ مینج کرنے ہیں کہ جسے چکنز بآسانی گرا نہ سکیں, نہ ہی پانی پینے کے دوران تھوڑے تھوڑے سے قطرے نیچے گرتے رہیں, کیونکہ اس وجہ سے بھی نیچے موجود بستر خراب ہونا شروع ہو جاتا ہے. اور ایک بڑی وجہ یہ بھی ہوتی ہے کہ جب آپ کے چکنز لمبے عرصے تک ڈائریا میں مبتلا رہیں اور آپ فوری طور پہ اس پہ کوئی ایکشن نہ لیں. میرے چینل کے اوپر ہر قسم کے ڈائریا کو بیٹھوں کی کنسسٹنسی کے حساب سے, ان کی رنگت کے حساب سے, پتلے لوز موشن کو دیکھتے ہوئے ان کی میڈیکیشنز, اس کی گھریلو ٹریٹمنٹ بھی موجود ہے, اس کی سنتھیٹک ٹریٹمنٹ بھی موجود ہے. جتنے آپ کے پاس چکنز ہیں اور جو طریقہ آپ کو آسان لگتا ہے اس کو فوری طور پہ آپ نے اپنا کے اپنے چکنز کو ریکور کرنا ہے. کیونکہ یہ سارے عناصر مل کے نیچے موجود برادے میں, بستر میں نمی میں اضافہ کر رہے ہوتے ہیں. موائسچر لیول بڑھتا جاتا ہے 70%, 80%, 90%. تو ایسی کنڈیشن میں اس جگہ پہ رہنے والے چکنز کے پنجے متاثر ہوتے ہیں, اور بعض اوقات اگر روڑیاں نہ بھی بنیں تو یہ زیادہ موائسچر آپ کے چکنز کے نیچے کی جانب جو تلوے ہوتے ہیں ان کو اتنا متاثر کر رہا ہوتا ہے کہ اس ٹھنڈک کی وجہ سے, اس کولڈنس کی وجہ سے آپ کے چکنز آگے چل کے ویسے ہی اپنی پرفارمنس منفی انداز میں شو کرنا شروع کر دیتے ہیں. دیکھنے میں یہ عام سی چھوٹی چھوٹی سی سرگرمیاں ہیں, لیکن اپنے فلاک کی صحت کو بحال رکھنے کے لیے, ان سے انڈوں کی پیداوار زیادہ دیر تک مستحکم رکھنے کے لیے ہمیں یہ کرنے پڑتے ہیں. اور یہی پولٹری فارمنگ ہے کہ جس میں آپ کے چکنز کو آپ کا زیادہ سے زیادہ وقت درکار ہوتا ہے, بر وقت ایکشن درکار ہوتا ہے, اور تھوڑا سا کامن سینس, تھوڑی سی ذہانت آپ کو اپنے ان چکن سے منافع کی شرح میں اضافہ کروانے کے لیے بہت زیادہ معاون ثابت ہو رہا ہوتا ہے. تو اس ویڈیو کو دیکھتے ساتھ ہی آپ نے اپنے چکنز کا معائنہ کرنا ہے, بستر کا معائنہ کرنا ہے. بستر آپ کو بہت زیادہ ویٹ نظر آتا ہے, تبدیل کیجیے گا. آپ کے چکنز کے نیچے آپ کو روڑیاں نظر آتی ہیں تو ان کو جتنی جلدی ہو سکے اتاریے گا. رزلٹ ٹھیک 2 سے 4, 4 سے 5 دنوں کے بعد آپ کے سامنے ہوگا, جیسے ہی چکنز اپنے آپ کو سٹریس فری فیل کرنا شروع کر دیں گے. تو امید ہے یہ کانٹینٹ بھی باقی کانٹینٹس کی طرح آپ کے فلاح کے کام آئے گا. اپنا خیال رکھیے گا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.